जेब में रख लिया, चोटी का रास्ता क्लियर हो गया। मेरी बात जरा तसल्ली से सुनना, जो मुश्किल तुम्हारे सामने है ना इस वक्त, वो तुम्हारे लिए पहाड़ है, मेरे रब के लिए कुछ नहीं है। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। वो कादिर है, वो कुन फरमाए फयकून हो जाता है। अरे मेरी अकल थोड़ी, मेरा दिल छोटा, मेरे हौसले थोड़े, मुझे लग रहा है फंस गया, मुझे लगता है मर गया, मुझे लगता है नहीं निकल सकूंगा। अरे मांगो ना उससे मदद जो कादिर है, जो खालिक है, जो मालिक है। वो तो हुक्म फरमाए तो चीजें बेहतर हो जाती हैं। हमने देखा है, डॉक्टर कहते हैं कैंसर के उस स्टेज पर है कि ये नहीं बच सकेगा, 15 दिन रह गए, और जब अल्लाह ने सेहत देती है तो डॉक्टर हैरान होते कौन सी रिपोर्ट थी पहले वाली, ये तो बंदा बिल्कुल क्लियर हो गया है। अल्लाह अपनी कुदरत के नजारे अब भी दिखाता है। भरोसा चाहिए, यकीन चाहिए। हमारा प्रॉब्लम यही है, हम रब से भरोसा तोड़ बैठे। मांगो ना उससे। एक और आज कंफ्यूजन दूर कर देता हूं, एक और मुश्किल आज दूर कर देता हूं। मसला ये होता है, लोग कहते हैं यार हमने तो मस्जिद में भी दुआ की, काबे के सामने भी जाके दुआ की, मजार पे जाके भी दुआ की, रोजे रख के इफ्तार के वक्त भी दुआ की, तहज्जुद पढ़ के भी दुआ की, साਡਾ मसला ही हल नहीं होता है। तुम कहते हो अल्लाह से मांगो, हमारा तो मसला ही हल नहीं हो रहा, हमारा औलाद ही नहीं मिल रही है, पैसे ही नहीं बढ़ रहे, नौकरी नहीं मिल रही, घर किराए का अपना घर ही नहीं हो रहा, कैसे अल्लाह पर भरोसा करूं। ये वो प्रॉब्लम है कि जहां जाकर बंदा रब से दूर होना शुरू हो जाता है, जहां उससे उसका रब से भरोसा टूटना शुरू हो जाता है। समझो मेरी बात तसल्ली से। आज के इस बयान में अपने रब से दोस्ती करके जाना, अपने मालिक से मोहब्बत करके जाना। वो खालिक है मेरा, वो मालिक है, वो मुझे मेरी माँ से ज्यादा चाहने वाला है। सुनो, जब दिल में ये ख्याल आए ना कि अल्लाह मेरी सुन नहीं रहा, अल्लाह की तरफ से मेरा काम नहीं हो रहा, इस वसवसे को झटक देना। अब मैं एक और एग्जांपल के जरिए आपको समझाता हूं। आपका छोटा बेटा हो, आपका छोटा भाई हो, और वो आपके सामने बुखार में आए, गला उसका खराब हो, और वो रोने लगे कि बाबा जान मुझे आइसक्रीम खानी है, ठंडा शरबत पीना है। बताओ आप खिलाओगे उसे आइसक्रीम? हैं, शरबत पिलाओगे? वो रो रहा है आपके सामने, गिड़गिड़ा रहा है। अब आपका एक दोस्त साथ बैठा है, कहता है कैसे बाप हो यार, बच्चा रो रहा है, खिला दो आइसक्रीम, क्यों नहीं पिला रहे शरबत? तो आप जवाब क्या दोगे? मैं वालिद हूं, मुझे पता है इसको कब क्या देना है, इसको रोने दो, अगर मैंने अभी इसको आइसक्रीम खिलाई तो ये और बीमार हो जाएगा। ठीक है, अब मेरी बात तसल्ली से सुनो, दिल पर हाथ रख के सुनो। तुम बाप हो, तुम्हें पता है बेटे को कब क्या देना है। मेरे मालिक को नहीं पता मुझे कब क्या देना है, वो नहीं दे रहा, यही बेहतर है मेरे लिए। मानो उसके फैसलों को, मैं मांग रहा हूं औलाद दे दे, वो नहीं दे रहा। क्या पता ऐसा बेटा पैदा होना था जो मार के मुझे ही घर से निकाल देता। आज अपने रब पर भरोसा लेकर जाओ। हजरत यूनुस का ये कुरानी वाकया क्या कमाल का भरोसा सिखा रहा है। कभी तसव्वुर तो करो, अंधेरी काल कोठड़ी होगी, मछली के पेट में एक रोशनी की। आज अपने रब पर भरोसा लेकर जाओ। हजरत यूनुस का ये कुरानी वाकया क्या कमाल का भरोसा सिखा रहा है। कभी तसव्वुर तो करो, अंधेरी काल कोठड़ी होगी, मछली के पेट में एक रमक नहीं आती थी, मगर वो अल्लाह वाले थे। कहते ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनल ज़ालिमीन। मौला मेरा कसूर है, तेरे सिवा कोई शान बयान करने के लायक नहीं, तू ही खालिक, तू ही मालिक। इधर थोड़ी सी आजमाइश हो, बंदा अल्लाह की बारगाह में शिकवे करता है, अल्लाह तूने ऐसा किया, अल्लाह ने पीछे कर दिया। कैसे जवाब दोगे रब को? उसने जितना दिया है कभी सोचा है? उसकी नेमतें मालूम है? कभी देखा है लंगड़े को बगैर पैर के कैसे जीता है? कभी देखा है अंधे को बगैर देखे कैसे जीता है? कितनी बार शुक्र अदा किया आंख का, कितनी बार शुक्र अदा किया पैर का और हाथों का और जबान का है? कभी देखा है डायलिसिस के मरीज को जिसके गुर्दे फेल हो जाए, पानी नहीं पी सकता, डॉक्टर कहते पूरे दिन में 1 गिलास पानी पीना, इससे ज्यादा नहीं, तुम्हारे लिए मुश्किल हो जाएगी, तरसता है पानी पीने को, हर तीसरे दिन जाके डायलिसिस कराता है। हमारे गुर्दे सलामत है, जितना पीना है पीते हैं, जब पास करना होता है पास कर देते हैं, इस्तिंजा से फारिग हो जाते हैं। ये नेमतें याद नहीं? अभी पिछले दिनों कोरोना वायरस जब पीक पर था, अल्लाह हम सबको महफूज रखे, सांस कितनी बड़ी नेमत है। ये कोरोना ने समझा दिया लोगों को कि जब ऑक्सीजन नहीं आता है ना, इंसान कहता है सारी दौलत ले लो मेरी, मुझे ये सांस मिल जाए, ये सांस ना रुके। उसके फेफड़े पंप करते हैं मगर उसे सांस नहीं मिल रही होती है। इस वक्त कितनी देर से बैठे हो इस हॉल में, कितनी सांसें ले ली, ले भी ली और निकाल भी ली, पता भी नहीं चला है। कभी सोचा ये अल्लाह की कितनी बड़ी नेमत है? शुक्र अदा नहीं करते, अल्लाह से शिकवा करते हो। नहीं मेरे बीच इस्लामी भाई, उसकी बारगाह में हमेशा सर झुकाए रखना, और उसकी शान तो देखो। वो फरमाता है ला इन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, तुम मेरा शुक्र अदा करो मैं तुम्हें और अता करूंगा। कुछ भी तो नहीं करना, अल्लाह तेरी मेहरबानी, तूने मुझे करोड़ों से अच्छा बनाया, शुक्र करो ना। क्यों कहते हो मैं पीछे रह गया? अरे मैं करोड़ों से अब भी आगे हूं। असल मसला यह है कि हमने अपनी सोच का धारा चेंज कर दिया है। अगर आपको पुरसुकून जिंदगी गुजारनी है, मैं आज आपको फार्मूला देता हूं, अगर पुरसुकून जिंदगी गुजारनी है ना, तो नेकियों में अपने से आगे वाले को देखो, नेमतों में अपने से पीछे वाले को देखो।
ہمارا معاملہ ہی الٹا ہے. ہم نیکیوں میں پیچھے والے کو دیکھتے ہیں, ہم کہتے ہیں یار میں 5 وقت نماز پڑھتا ہوں, وہ تو پڑھتا ہی نہیں ہے. میں چلو رمضان میں روزے رکھتا ہوں, تھوڑے بہت چھوٹ جاتے ہیں, اس کے تو ایک بھی نہیں ہے. غلط آدمی کو دیکھ کر اپنے آپ کو سیٹسفائی کر رہے ہیں. اگر تم 5 وقت نماز پڑھتے ہو تو تہجد گزار کو دیکھو نا کہ یار وہ تہجد پڑھتا ہے, میں نہیں پڑھتا. وہ قرآن پڑھتا ہے, میں نہیں پڑھتا. وہ تو ماشاءاللہ کاروبار کے ساتھ ساتھ دین کا کام بھی کر رہا ہے, میں نہیں کر رہا. میں کب کروں گا؟ اسے دیکھو نا جو تم سے نیکیوں میں آگے بڑھ گیا. مدنی قافلے میں جانے والے کو دیکھ کر کیوں خیال نہیں آتا کہ یہ راہ خدا میں 12 ماہ اور 30 دن کا سفر کر رہا ہے, میں سفر نہیں کر رہا؟ تمہیں یورپ جانے والا دیکھ کر پھر سونا شروع ہو جاتی ہے. کیوں؟ نیکیوں میں اپنے آگے والوں کو دیکھے اور نعمتوں میں اپنے سے نیچے والے کو دیکھو. اگر تم غریب ہو, کرائے کے گھر میں رہتے ہو, تو سوچو بہت سارے لوگ جھونپڑیوں میں رہتے ہیں, روڈوں پہ سوتے ہیں, جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں. اللہ نے مجھے الحمدللہ اپنا گھر تو دیا, چھت تو دی ہے نا. کبھی پسند کا کھانا نہیں ملتا تو کہتے ہو پیچھے رہ گیا. کئی لوگ ایسے ہیں جو 2 دن تک کھانا نہیں کھا سکتے, مانگ کر کھاتے ہیں. اللہ نے ایسا تو نہیں بنایا نا. کروڑوں سے اچھے ہم اس وقت بھی, کروڑوں سے اچھے. اپنی اوقات پتہ کرنی ہو نا تو پیر محل میں بھی کوئی ہاسپٹل ہوگا, کوئی بڑا ہاسپٹل ہو نا, اس کے ایمرجنسی وارڈ میں چلے جایا کرو اور وہاں دیکھا کرو لوگ کیسی کیسی بیماریوں میں آ رہے ہیں. پھر تمہیں احساس ہوگا کہ صحت کتنی بڑی چیز ہے. ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کریں. یہ قرآنی وعدہ یاد کر لو. میں دوبارہ کہتا ہوں قرآن پڑھیں, خدا کی قسم وہ خزانہ ہے قرآن. پڑھیں تو سیکھنے کو ملے گا نا. قرآن کہتا ہے لئن شکرتم لازیدنکم, تم میرا شکر ادا کرو میں تمہیں اور عطا کروں گا. آج سے شکر سیکھ کر جاؤ, اللہ سے محبت سیکھ کر جاؤ, رب پر بھروسہ سیکھ کر جاؤ. جب کوئی کام ہو جائے نا تب بھی اللہ کا شکر ادا کیا کرو, اور جب کام نہ ہونا پھر بھی اللہ کا شکر ادا کیا. یا اللہ تیری مہربانی, نہیں ہوا یہی میرے لیے بہتر تھا. آپ پرسکون ہو جائیں گے جب آپ کو یہ یقین ہو جائے گا نا کہ جو نہیں ہوا وہ بھی رب کی طرف سے اور میرے لیے بہتر ہے, تو انشاءاللہ پھر ٹینشن والی زندگی نہیں رہے گی. اللہ کرے کہ دل میں اتر جائے میری بات. یہ پیغام, یہی محبتیں, اللہ اور اس کے رسول کی محبتیں دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں سکھائی جاتی ہیں. خدا را اس ماحول میں آ جائیے. یہ بڑا کمال کا ماحول ہے. یقین کریں اس دنیا میں بہت ساری برائیاں ہیں ہر طرف. اس ماحول میں آ کر بیٹھتے ہیں تو اللہ سے محبت بڑھنے لگ جاتی ہے, اللہ کی اطاعت کرنے کا جذبہ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے, نبی پاک کا عشق دل میں بڑھتا ہے. تو اس مدنی ماحول سے وابستہ رہیں, اجتماعات میں آئیں, مدنی قافلوں میں سفر کریں, مدنی چینل دیکھیں, دعوت اسلامی کا ساتھ دیں. اتنا بڑا دین کا کام دعوت اسلامی کر رہی ہے کہ میرے خیال سے دنیا میں اتنی بڑی دین متین کی خدمت شاید کوئی اور آرگنائزیشن نہیں کر رہی. میں صرف قرآن کی اگر بات کر لوں, ابھی آج ہم چونکہ قرآن پر ہی بیان کر رہے ہیں, تو قرآن کی جو خدمت دعوت اسلامی کر رہی ہے, اس وقت دعوت اسلامی کے بچوں کے 4,500 کے قریب مدرسۃ المدینہ قائم ہے. تقریباً 2 لاکھ بچے بغیر کسی فیس کے قرآن پڑھ رہے ہیں. 95,000 سے زیادہ حافظ قرآن بن چکے ہیں. 2.25 لاکھ سے زیادہ بچے ناظرہ قرآن پڑھ چکے ہیں. آپ ذرا سوچیں. اور پھر ساتھ ساتھ جب بچوں کے قرآن کی بات ہوتی ہے, بڑے کہتے ہیں اب تم بڑے ہو گئے, بچپن میں پڑھا نہیں تھا, تو دعوت اسلامی نے مدرسۃ المدینہ بالغان بنائے, بڑوں کے مدرسے بنائے جس میں بچے نہیں آتے تاکہ آپ کو شرم نہ آئے. اور وہ کب ہوتے ہیں؟ عشاء کے بعد مسجدوں میں 15 منٹ 20 منٹ 30 منٹ جائیں, اپنا تلفظ درست کریں, اپنی قرآن کی تلاوت کریں. اور اس کے ذریعے بھی کتنے اسلامی بھائیوں نے قرآن ختم کیا, ہزاروں کی تعداد میں الحمدللہ یہ مدرسے پاکستان میں موجود ہیں. پھر ایک اور کام کیا کیا دعوت اسلامی نے. کچھ لوگ کہتے ہیں یار ہم مدرسے میں جا نہیں سکتے, تو فیضان آن لائن اکیڈمی بنا لی, یعنی آن لائن مدرسہ بنا دیا کہ آپ کی مرضی, آپ جب فارغ ہوں. جو یورپ وغیرہ سے آپ رابطے میں رہتے ہیں, یوکے میں رابطے میں رہتے ہیں, ہمارے اس وقت یورپ یوکے میں پوری دنیا میں 70 کے قریب ملکوں سے آن لائن ہمارے مدرسوں میں لوگ قرآن پڑھ رہے ہیں. 16,000 سے زیادہ اسٹوڈنٹ الحمدللہ علم دین سیکھ رہے ہیں. تو آپ بھی چاہیں تو آن لائن قرآن پڑھ سکتے ہیں. دعوت اسلامی الحمدللہ کئی شعبہ جات میں دین کی خدمت کر رہی ہے. تو ہمیں اپنی دعوت اسلامی کا ساتھ دینا ہے, حصہ بھی بنے, زبانی ساتھ بھی دیں, خود پریکٹیکل درس و بیان اجتماع قافلے میں بھی جائیں, اور ساتھ ساتھ اپنی زکوٰۃ, اپنے عطیات دعوت اسلامی کو دیں. تو انشاءاللہ ڈھیروں نیکیاں حاصل ہوں گی. صلو علی الحبیب.